مجھے گنہگار کی ایسی قسمت رہنما بن گئی رب کی رحمت. میں مسافر ہوں کوئے نبی کا، ہم سفر میرا روح الامین ہے. یہ بڑے ظرف کے مرحلے ہیں، معترض کیوں میرا نکتہ چین ہے. عشق شاہ مدینہ کا دعویٰ ہر بشر کو مناسب نہیں ہے. سبحان اللہ. آج کی یہ پروقار تقریب جو یوم دفاع پاکستان کے حوالے سے سجائی گئی ہے، اور آج کی اس تقریب میں شجرکاری مہم کی جائے گی جو کریمی چرنگی سے 2 منٹ چرنگی تک، جس میں ہزاروں پودے شہداء کے نام کے لگائے جائیں گے. اسی کے ساتھ پروگرام کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے. شہیدان وطن کے حوصلے تھے دید کے قابل، شہیدان وطن کے حوصلے تھے دید کے قابل، وہاں پر شکر کرتے تھے جہاں پر صبر مشکل تھا. اسی کے ساتھ میں گزارش کروں گا نسرین جلیل باجی سے، مرکزی رہنما MQM پاکستان، کہ وہ آئیں اور آج کے اس پنڈال سے اظہار خیال فرمائیں. نسرین جلیل باجی. پاکستان پاکستان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں پر موجود محترم خالد مقبول صدیقی بھائی، مصطفیٰ کمال بھائی، فاروق ستار بھائی، انیس قائم خانی بھائی، تمام ساتھی، بہت پیارے تحریکی ساتھی، آپ سب کو السلام علیکم. اور سرجانی ٹاؤن آپ کو السلام علیکم. آج کا دن 1965 کی جنگ میں جس بہادری سے افواج پاکستان نے دشمن کا مقابلہ کیا، اس کی یاد میں آج یہ دن منایا جا رہا ہے. آئیے ہم سب مل کر افواج پاکستان کو سلام پیش کرتے ہیں. میں چاہوں گی کہ آپ اپنی جگہ کھڑے ہو کر افواج پاکستان کو سلام. افواج پاکستان اپنے فرائض کی ادائیگی میں آئے دن افواج پاکستان کے جوان اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، قربانی دیتے ہیں، شہید ہوتے ہیں، ہماری سرحدوں کی حفاظت کرتے ہیں.
पाकिस्तानी अफवाज और पाकिस्तान लाजिम और मलजूम है। साथियों, जो लोग आज अफवाज पाकिस्तान पर उंगली उठा रहे हैं या उन्हें मतऊन कर रहे हैं, वो पाकिस्तान की जड़ों को मैं बजाते खुद शदीद अल्फाज में इसकी मजम्मत करती हूँ। पाकिस्तान है तो हम हैं। इसके साथ साथ आपको बताती चलूं कि अफवाज पाकिस्तान का यूनाइटेड नेशंस की पीस कॉर्प में एक मकाम है, जहाँ पे भी कॉन्फ्लिक्ट जोन्स होते हैं, जैसे रुवांडा और बोस्निया में पाकिस्तानी फौज का एक नुमाया किरदार था, जिसको दुनिया जो है उसकी मुतरफ है। MQM पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करती है। इसके साथ साथ मैं ये बताऊं कि मईशत के हवाले से भी आज फौज का किरदार है। SIFC में जो वो काम कर रहे हैं वो किसी से ढका छुपा नहीं है। मेरी दुआ है कि पाकिस्तान शादो आबाद रहे और हम तरक्की करें। आज MQM पाकिस्तान अफवाज पाकिस्तान के शोहदा की नज़र अपनी शजरकारी का ये दिन कर रही है। हम उनके नाम के दरख्त लगाने जा रहे हैं। लोग कहते हैं कि शजरकारी आपको बहुत देर में सूझी, तो उर्दू में मसल है कि देर आए दुरुस्त आए, इट्स नेवर टू लेट, सो लेट्स बिगिन। शजरकारी मुहिम का आगाज हम आज सुरजानी टाउन, आगाज तो अगस्त के पहले हफ्ते पहले रोज शुरू हो गया था, लेकिन आज सुरजानी टाउन में ये काम किया जा रहा है। तो आइए हम सबका साथ दीजिए। शुक्रिया। ये थी सीनियर मरकज़ी रहनुमा नसरीन जलील बाजी, जो अपने ख्यालात का इजहार कर रही थी। और आज करीमी चौरंगी से 2 मिनट चौरंगी तक ये हज़ारों पौधे उन शोहदा के नाम हैं जिन्होंने दिफा पाकिस्तान में अपनी जान का नजराना दिया। और हम सब पर यह फर्ज है कि आज हम उन्हें खराजे तहसीन पेश करें। मेरी आवाज के साथ आवाज मिलाइएगा, पाकिस्तान पाकिस्तान। के हजारों फूल से चेहरे झुलस के खाक हुए, भरी बहार में इस तरह अपना बाग जला। मिली नहीं ये अर्ज़ पाक तोहफे में हमें, जो लाखों दीप जले तो ये चिराग जला। इसी के साथ मेरी गुजारिश सीनियर मरकजी रहनुमा मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान डॉक्टर मोहम्मद फारूक सत्तार भाई से कि वो और आज के प्रोग्राम से अपने ख्याल का इजहार करें। आप सबकी भरपूर तालियों में फारूक सत्तार भाई। इंतहाई काबिल एहतराम कन्वीनर और चेयरमैन MQM पाकिस्तान खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई, सीनियर डिप्टी कन्वीनर मुस्तफ़ा कमाल भाई और नसरीन जलील बाजी, डिप्टी कन्वीनर अनीस कायम खानी भाई, मरकज़ी कमेटी के अरकान और उसके साथ जो यहाँ पर तंजीम से और तहरीक से ताल्लुक़ रखने वाले ज़िम्मेदार तहरीकी साथी और कारकुनान एक बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। और उनके साथ साथ NA 244 सुरजानी टाउन और उससे मुलाका इलाकों की आवाम भी एक बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है। मेरी बहनें, मेरी बेटियाँ, मेरे भाई, मेरे बुज़ुर्ग और मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, मीडिया के दोस्तों, आप सबको अस्सलामु अलैकुम। आज का दिन 6 सितंबर यौम दिफा इंतहाई अहमियत का हामिल है।
اور ہم سب جانتے ہیں کہ 14 اگست کو یقیناً ہم آزاد ہوئے تھے، اور 14 اگست ہمارا یوم آزادی ہے، اور یہ ان کی قربانیوں کے طفیل ہے جنہوں نے قیام پاکستان کی لازوال جدوجہد کی، 20 لاکھ جانوں کا نذرانہ دیا، ٹرینیں کٹی، قافلے لٹے، میری بہنوں کی عصمتیں قربان ہوئیں، تب جا کر ایک یوم آزادی آیا جسے 14 اگست کہتے ہیں۔ لیکن میری بہنوں، میرے بھائیوں، ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ اگر اس 14 اگست یوم آزادی کا مان رکھا، اس کا بھرم قائم ہوا، پاکستان کا دفاع ہوا، پاکستان کے دفاع کو ناقابل تسخیر بنایا گیا، تو وہ 6 ستمبر 1965 جب افواج پاکستان کے سپاہیوں نے، افواج پاکستان کے اہلکاروں نے دشمن کے بڑھتے ہوئے ٹینکوں کا رخ موڑ دیا اور ان کے حملے کو ناکام بنا کر یہ ثابت کر دیا کہ یہ پاکستان قائم ہونے کے لیے بنا ہے۔ کوئی میلی نگاہ اس کی طرف اٹھائے گا تو وہ خود خاک میں مل جائے گا۔ تو بھرم کس نے رکھا؟ افواج پاکستان نے، لیکن افواج پاکستان کے ساتھ 6 ستمبر 1965 اور جب تک یہ جنگ رہی، عوام پاکستان بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی تھی۔ ایک غیر معمولی جذبہ، جوش اور ولولہ تھا۔ یہ کلیم کسی کو کرنے کی ضرورت نہیں تھی کہ بھائی فلاں اور فلاں ایک پیج پر ہے۔ ہاں، اس بات میں کوئی ابہام نہیں تھا کہ افواج پاکستان اور عوام پاکستان ایک پیج پر تھے۔ اگر آج کسی سازش کے نتیجے میں، کسی بدگمانی کے نتیجے میں، کسی بد اعتمادی کے نتیجے میں اگر بیچ میں کوئی خلیج حائل کی گئی ہے تو MQM پاکستان شجرکاری مہم کے ذریعے سے، عوام کی بے مثال خدمت کے جذبے کے ذریعے سے، تنظیم کی تنظیم نو کے ذریعے سے، کہ نوجوان کاری، کارکنان کاری، تنظیم کاری، یعنی تنظیم میں بھی نئے لوگوں کی، بیٹیوں اور بیٹوں کی شمولیت، نوجوانوں کی شمولیت، تنظیم کے عہدوں پر بڑی تعداد میں ان کی شمولیت۔ اسی طرح آئندہ انتخابات جب بھی ہوں اور جو بھی ہوں، ان میں بھی انشاءاللہ تعالی ایک نئی تنظیم، ایک نیا خون، ایک نئی قیادت انشاءاللہ تعالی MQM پاکستان آپ کے سامنے لانے میں کامیاب ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ یہ اس لیے ہے کہ عوام پاکستان اور افواج پاکستان کو ایک پیج پر کرنا ہے، ان سازشوں کو ناکام بنانا ہے جن کی وجہ سے یہ جو ہائیبرڈ وار ہے، یہ جو سوشل میڈیا کا مس یوز ہے، اس کے خلاف اب یہ آج یوم دفاع کے موقع پر یہ عہد کرنا ہے۔ ارے پاکستان بنایا تھا، ہم بانیان پاکستان کی موجودہ نسل ہیں، تو ہمیں ہی یہ بیڑا اٹھانا ہوگا، ہمیں یہ عہد کرنا ہوگا کہ شجرکاری کے ذریعے پودے لگا کر ان کی آبیاری کر کے ہمیں تنظیم کی آبیاری کرنی ہے، ہمیں کراچی کی آبیاری کرنی ہے، ہمیں سندھ کی آبیاری کرنی ہے، ہمیں پاکستان کی آبیاری کرنی ہے۔ اور اگر ہم نے اتنے درخت اور اتنے شجر لگا دیے تو یہ کرۂ ارض، یہ واحد انسانوں کے رہنے کی جگہ، جانداروں کے رہنے کی جگہ، نباتات کے رہنے کی جگہ، حشرات الارض کے رہنے کی جگہ، یہ سب کے لیے محفوظ ہوگی۔ اور یہ یوم دفاع اور شجرکاری کا ملاپ
पूरी दुनिया के लिए अमन का पैगाम होगा, पूरी दुनिया के लिए ये यौम दिफा के तौर पर याद रखा जाएगा कि जो क्लाइमेट चेंज, मौसमों की तब्दीली का हमला है, वो आज 6 सितंबर को हमने एक नई रूह फूंक के, एक नई एनर्जी, नया विगर डाल के, हमने एक नई तहरीक चला के शजरकारी, तामीर और तरक्की की आबियारी, मुल्क की मजबूती, इस्तेहकाम और दिफा की आबियारी, इसके जरिए से इंशाअल्लाह ताला पूरे मुल्क के दिफा को मजबूत करेंगे। कराची को सही मानों में पाकिस्तान का जिन मकासद के लिए कायम हुआ है, उन मकासद के तहफ्फुज का किला बनाएंगे कराची को। बाहम हर जबान बोलने वाला पाकिस्तानी, हर इलाके का पाकिस्तानी जो यहां बसता है, और यही असल पाकिस्तान है। तो मेरे ख्याल में आज जब हर जबान बोलने वाले हर इलाके के पाकिस्तानियों ने अहद किया है कि शजर भी लगाएंगे, उनकी आबियारी भी करेंगे, मौसमों को तब्दील करेंगे, बारिशों में इत्तेदाल कायम करेंगे। ये कुदरती आफात कम है, ये इंसानों की बनाई हुई आफात है। जो क्लाइमेट चेंज है ये कुदरती नहीं है, कुदरत ने मौका दिया, एनर्जी दी, तवानाई दी, वसाइल दिए, इंसानों ने उन वसाइल को बेदर्दी से इस्तेमाल किया। तवानाई बचानी है, पानी बचाना है, पानी के मसाइल हल करने हैं, कचरा उठाना है, उससे भी माहौलियात की आलूदगी है। कोस्टल हमारे जो समंदरी किनारे हैं उनको भी आबी हयात को महफूज करने के लिए वहां मैंग्रोव्स भी लगाने हैं। अनीस भाई, इसके बाद समंदरों पर भी मैंग्रोव्स लगाएंगे, इंशाल्लाह जाएंगे वहां पर भी। पूरी तंजीम इसके लिए भी तैयार है। तो ये एमक्यूएम ने लीड ली है, ये एमक्यूएम का विजन है कि पूरी दुनिया को जो चैलेंज है, पाकिस्तान सातवां मुल्क है जो कि मौसमों की तब्दीली के खतरे से दो चार है। तो ये यौम दिफा है, मुस्तकिल दिफा हिसार बनाएंगे, चाहे वो मौसमों की तब्दीली की यलगार हो, चाहे वो अर्बन फ्लडिंग और सैलाब हो, चाहे वो मौसलाधार बेतहाशा बारिशें हों, इन सारी जो दखल है हम अपनी इस्लाह करेंगे। तंजीम को भी हर तरह की खराबी और बिगाड़ से महफूज रखेंगे, दूर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये हमारा अज़्म है। आखिरी दो अशार, आप सबका शुक्रिया, मीडिया के दोस्तों का शुक्रिया कि उन शोधा के लिए जो पाकिस्तान के क़याम के लिए शहीद हुए 20 लाख, उन शोधा के लिए जो मशरकी पाकिस्तान में पाकिस्तान को बचाने के लिए शहीद हुए 7 लाख, उन शोधा के लिए जिन्होंने हमारी मशरकी सरहदों पर भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब दिया, उनके लिए ये सब शहीदों की शहादत का तसलसल है इस अर्ज़े पाक को नापाक अज़ाइम और नापाक निगाहों से महफूज करने के लिए। मैं यही शेर पढ़ूंगा कि न सर झुका के जिए हम और न मुंह छुपा के जिए, न सर झुका के जिए हम और न मुंह छुपा के जिए, सितमगरों की नजर से नजर मिलाकर जिए। अब अगर एक रात कम जिए तो कम ही सही, यही बहुत है कि हम मशले जला के जिए। पाकिस्तान जिंदाबाद, अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद, अवाम पाकिस्तान जिंदाबाद और एमक्यूएम पाकिस्तान, बानियाने पाकिस्तान जिंदाबाद, पाइंदाबाद। बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे सीनियर मरकजी रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार भाई जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। 1965 का वो दौर जब हमारा मुल्क दुश्मन गुरूर के नशे में ये बात कह रहा था कि सुबह का नाश्ता लाहौर जिम खाने में करेंगे, तो फिर वो अपने साथ आसमानी फौज लाया, तो हमने अपने नाकिस तैयारों से चुन चुन कर जमीन बोस कर दिया। जब अपने साथ 500 टैंकों की फौज लाया, तो हमने अपने जिस्मों पर बम बांधकर उनके टैंकों को टीन का डब्बा बना दिया। यही यौम दिफा है। और आज इस यौम दिफा के मौके पर हम यौम शोहदा को, शोहदा पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश करने के लिए मैं इस स्टेज पर दावत दूंगा सीनियर मरकजी रहनुमा सैयद मुस्तफा कमाल भाई को कि वो आए और आज शोहदा को
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. محترم چیئرمین جناب خالد مقبول صدیقی بھائی، فاروق ستار بھائی، نسرین جلیل باجی اور سینٹرل کیبنٹ کے تمام ذمہ داران اور ہمارے تنظیم کے سی او سی کے انچارج فرقان بھائی اور ان کی کمیٹی کے ذمہ داران، ایم پی ایم این ایز نارتھ کراچی، نیو کراچی اور سرجانی ٹاؤن کے ذمہ داران اور دوسرے ٹاؤن کے جو ساتھی یہاں پر موجود ہیں، جس شعبے کے ساتھی موجود ہیں، تمام ایم کیو ایم کے مرکزی شعبے کے ذمہ داران، انیس قائم خانی بھائی اور تمام ساتھیوں، سب کو السلام علیکم. آج 6 سپٹمبر ہے، یوم دفاع کے طور پر پاکستان میں اس کو منایا جاتا ہے. پاکستان ایک سیکیورٹی سٹیٹ ہے اور ہم اسے مانے یا نہ مانے، ہمارے ساری سرحدیں ایکٹیو ہیں، انگیج رہتی ہیں، چاہے وہ انڈیا کے ساتھ ہمارا بارڈر ہو، چاہے وہ افغانستان کے ساتھ ہمارا بارڈر ہو، چاہے ایران کے ساتھ ہمارے بارڈر کے تعلقات ہوں. آن اینڈ آف ہمارے ہاں یہ مسئلے مسائل ہیں. پاکستان جو کہ ایک نیوکلیئر پاور ہے، اسلامک امہ کا، مسلم امہ کا، دنیا کو یہ بات اچھی نہیں لگتی. ہمارے یہاں اس تناظر میں بہت ساری سازشیں ہیں، بہت ساری بیرونی مداخلتیں ہیں اور اس ملک کو اندر سے ڈی اسٹیبلائز کرنے کی طرح طرح کے نعروں پہ اس ملک کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی بہت ساری کوششیں اندرونی اور بیرونی آج سے نہیں، جب سے پاکستان کا قیام وجود میں آیا ہے، جب سے یہ سازشیں جاری ہیں. ہم آج کی دنیا پہ جب نظر دوڑاتے ہیں تو ہم نے حال ہی میں عراق کو تباہ ہوتے دیکھا، ہم نے حال ہی میں سیریا میں لاکھوں لوگوں کو قتل ہوتے ہوئے دیکھا، تباہ ہوتے ہوئے دیکھا ملک کو، ہم نے لیبیا کو تباہ ہوتے ہوئے دیکھا، اور اسی طرح سے عرب اسپرنگ کے نام پر ہم نے تمام اس خطے کے ملکوں کو آپس میں جتھوں میں دستے گریباں ہوتے ہوئے دیکھا، اور لاکھوں کی تعداد میں انسانی جانوں کا ضیاع ہوا ہے. اس سارے ایپیسوڈ میں اگر آپ باریک بینی سے اس کو دیکھیں تو دشمنوں نے ان ممالک میں جن کے میں نے نام لیے، وہاں کی فوج کو ڈسکریڈٹ کیا، وہاں کی مسلح افواج کو ڈسمنٹل کیا، اور جب فوج وہاں کی ایک نہیں رہی، ڈسمنٹل ہو گئی، ڈسکریڈٹ ہو گئی، آپس میں ان ملکوں میں جتھے بن گئے اور گروپس بن گئے اور لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے ایک دوسرے کو مارا ہے، کہیں شیعہ سنی کے نام پر، کہیں فقہ کے نام پر، رنگ نسل زبان کے نام پر. لاکھوں کی تعداد میں آج بھی ترکی کے آپ بارڈر پہ جائیں جو شام سے ملک ہے، 12-15 لاکھ مہاجرین بارڈر پہ بیٹھے، لاکھوں لوگ شام میں مارے گئے، لاکھوں لوگ عراق میں مارے گئے، لاکھوں لوگ لیبیا میں مارے گئے. یہ اس وقت ہوا جب ان ممالک کی فوج کو ڈسکریڈٹ کیا گیا. پاکستان اگر آج تمام نامصائب حالات کے باوجود اگر انٹیکٹ ہے، اگر ڈسپلنڈ ہے، اگر تمام دشمن کے حملے کے باوجود آج بھی یہ ملک عراق، شام، لیبیا جیسے اگر حشر نہیں ہوئے یہاں پر، تو آج یہ صرف پاکستان کی مسلح افواج کی وجہ سے ہے. آج یقیناً پاکستان کو جوڑے رکھنے،
पाकिस्तान को एक रखने की बहुत सारी और वजूहात हैं, लेकिन उसमें सबसे बड़ी वजह पाक फौज है। इस पाक फौज ने, डिसिप्लिन आर्मी ने हमें इस मुल्क को एक रखा हुआ है, लेक रखा है। लोग इसमें ताने देंगे, तरह तरह की बात करेंगे, हम पर इल्जाम लगाएंगे, लेकिन बहुत माजरत के साथ हम 75 सालों के बाद रंग, नस्ल, जुबान, मसलक में बटे हुए हैं। कोई सिंधी है, कोई मुहाजिर है, कोई पख्तून है, कोई बलोच है, कोई पंजाबी है। हमारे अंदर ये तफरका है, हमें मानना चाहिए। इस फॉल्ट लाइन के अंदर दुश्मन जब चाहता है इन्फिल्ट्रेट करके इस फॉल्ट लाइन को और गहरा करता है, आपस में लड़ाता है। लेकिन आज अगर इन तमाम चैलेंजेस के बावजूद अगर किसी चीज ने इस मुल्क को जोड़े रखने में सबसे ज्यादा रोल प्ले किया है, शहादतें दी हैं, अपनी जानों का रोजाना जवान बच्चे सरहदों पर अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, तो वो हमारी मुसल्लह फौज है। आपको 10,000 शिकायतें हो सकती हैं, आपको 10,000 शिकवे हो सकते हैं, लेकिन अगर आप कुर्बानियों को देखेंगे, अमल को देखेंगे, आप इस पाकिस्तान के हालात को देखेंगे, तो हमें हर हाल में अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ, उनकी काबिशों के साथ हमें खड़े होना है और हमें खड़ा होना चाहिए। क्योंकि आज इस मुल्क को इंटैक्ट रखने की कोई और बहुत बड़ी ताकत नहीं है इस ताकत के अलावा। तो एक तो ये बात है, हमें देखना चाहिए कि जिन मुल्कों में फौज एक नहीं रह सकी, डिसमेंटल हो गई उन मुल्कों में, आप इमेजिन करें, आज अपने मुल्क के हालात देखें और आप इमेजिन करें कि आज इस मुल्क में फौज को डिस्क्रेडिट कर दिया जाए, फौज को डिसमेंटल कर दिया जाए, फौज को कमजोर कर दिया जाए। इस कराची में कितने ग्रुप्स बनेंगे, इस सूबे सिंध में कितने ग्रुप्स बनेंगे, इस मुल्क में कितने जत्थे बनेंगे। जिसके पास जितना ज्यादा हथियार होगा वो इन इलाकों पे कब्जा करेगा। क्या ऐसा है? ऐसा हो नहीं सकता। क्या ऐसा होगा नहीं? क्या हमने ऐसे मनाजिर देखे नहीं है? तो हमें अपनी शिकायतों को, अपने घर की शिकायतों को एक लेवल से ज्यादा इसको क्रॉस नहीं करना चाहिए। आज ये एमक्यूएम पाकिस्तान ये क्लेम करती है कि इस पाकिस्तान की बनाने वालों ने, उनकी औलादों ने आज इस पाकिस्तान को बचाने के लिए भी अपना किरदार अदा किया। आज आप देखें कि बलूचिस्तान से आपको कैसी खबरें आती हैं, आज क्या हालात है बलूचिस्तान के। आज आप कोई दिन ऐसा नहीं है जब आपको दहशतगर्दी की, जब वहां पर कार्रवाइयों की खबर ना आ रही हो। कोई ऐसा दिन नहीं है जब खैबर पख्तूनख्वा से आपको बुरी खबर ना आ रही हो, आपको पाकिस्तान को कमजोर करने की खबर ना आ रही हो। ये कराची आज से 8 साल पहले इससे ज्यादा बुरी पोजीशन में था, इससे ज्यादा बुरी कंडीशन में था। एक दिन में 20 आदमी 22 आदमी रोजाना मरता था, रंग, नस्ल, जुबान, मसलक के नाम पर। हाँ, और 35 सालों से ऑपरेशन जारी था, यहां पर अमन नहीं आ पाया था। ये एमक्यूएम पाकिस्तान के नौजवान हैं और ये एमक्यूएम पाकिस्तान की क़यादत है, आज की ये मौजूदा क़यादत, कि हमने इस शहर में रॉ के तसल्लुत को खत्म किया है, इसको डिसमेंटल किया और पाकिस्तान को बचाया है। आज जब हमारी इकोनॉमिक कंडीशन ऐसी है कि बिल्कुल कमजोर, फ्रेजाइल, जहां पर हर दिन एक खबर आपके स्टॉक एक्सचेंज को गिरा देता है, डॉलर के रेट को बढ़ा देता है। आज जब बलूचिस्तान के ऐसे हालात हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के ऐसे हालात हैं, अगर वही हालात रोजाना 8 साल पहले वाले इस कराची में भी होते तो आज एक लम्हे के लिए आंख बंद करके सोचो कि यह पाकिस्तान कहां खड़ा होता। आज अगर कराची बंद हो रहा होता हर दिन, यह पाकिस्तान 4 हड़तालों के लिए भी नहीं चल सकता था। यह कुर्बानी हमने दी है पाक फौज के साथ
مسلح افواج کے ساتھ، پاکستان کی ریاستی اداروں کے ساتھ ہم نے اور اس نوجوان کراچی کے نوجوانوں نے یہ قربانی دی ہے. یہاں پر 25 سال کی انویسٹمنٹ تھی، 25 سال کی رو کی انویسٹمنٹ تھی آج کے دن کے لیے، اس دن کے لیے کہ جب پاکستان کمزور ہوگا معاشی طور پر تو اس پر ضرب لگائیں گے. اور ضرب وہاں لگائی جاتی ہے جو سب سے اس ملک کا مضبوط حصہ ہوتا ہے، وہ حصہ کراچی ہے، پاکستان کی اکانومی کا بیک بون ہے. اس اکانومی کے بیک بون میں جب روزانہ 20 لوگ یہاں پر مرتے اور مر رہے تھے تو آپ اس پاکستان کو بلیڈ ہونے سے نہیں بچا سکتے. یہ کسی آپریشن سے نہیں ہوا ہے، یہ ایم کیو ایم پاکستان کے نوجوانوں کی وجہ سے ہوا کہ آج یہ کراچی امن کا گہوارہ ہے. ہم نے وہ قیمت ادا کی ہے جو ہم پر واجب بھی نہیں. ہم نے اس پاکستان کے ریاستی اداروں کے ساتھ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے. آج اس ملک کو ہم نے بچایا. کہتے ہیں نا ہمارے ہاں کہ اگر کہیں پر 10 ایکسپلوزیو بم رکھے ہوں اور یہ لا انفورسمنٹ ایجنسی والے 9 بموں کو ناکارہ بنا دیں، اس کی خبر ایک چھوٹی سی بنتی ہے، ایک لائن کی. لیکن ان 10 میں سے ایک بم جب پھٹ جاتا ہے تو اس کی خبر اتنی بڑی اخباروں میں لگتی ہے. 9 بم جو ناکارہ بنا دیے اس کی کوئی خبر نہیں بنتی، لیکن ایک بم جب پھٹ جاتا ہے تو اس کی اتنی بڑی خبر لگتی ہے. اے پاکستان والوں، ہم نے اس کراچی کے بم کو پھٹنے سے بچا لیا ہے. ہماری کوئی خبر نہیں ہے آج، ہماری کوئی داد رسی نہیں ہے آج، کیونکہ ہمارے یہاں بھی بم پھٹ نہیں رہا. 22 لوگ روزانہ مرتے تھے. آج اگر وہی ماحول ہوتا یہ پاکستان کو نا تلافی نقصان پہنچتا. یہ ہم اس ملک کی لاسٹ لائن آف ڈیفنس ہیں، ہم اس ملک کی لاسٹ لائن آف ڈیفنس ہے. ہم نے ہمارے آباء و اجداد نے اس ملک کو بنایا ہے اور اس نسل نے اس ملک کو بچایا ہے. کسی پاکستان میں یہ والا عمل نہیں ہوا. ہم نے اپنی شکایتوں کو پاکستان کے اوپر ترجیح نہیں دی ہے. مجھے پانی نہیں ملتا، مجھے نوکری نہیں ملتی، میرا کچرا نہیں اٹھتا، مجھے سرکاری اداروں میں کوئی جگہ نہیں ہے، میری ٹرانسپورٹ نہیں ہے، روڈ نہیں ہے، پارک نہیں ہے. لیکن ہم نے اس کو پاکستان سے بدلہ لینے کے لیے خدا نخواستہ ان نوجوانوں نے اس کو استعمال نہیں کیا. پاکستان کی بقا پہ، سلامتی پہ ہم نے اپنی ان تمام شکایتوں کو قربان کیا ہے. ہاں گلا کرتے ہیں، کمروں میں بیٹھ کر منتیں کرتے ہیں، فریاد کرتے ہیں، اپنا حق مانتے ہیں، لیکن پاکستان کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے. پاکستان کی آواز میں آواز ملا کر اور پاکستان کے ساتھ پاکستان کے بچانے والوں میں سب سے پہلی فہرست ہماری، اور ہم نے یہ ثابت کر کے دیا. تو آج یوم دفاع کے موقع پر میں پورے پاکستان کو آواز لگا کر کہنا چاہتا ہوں، میری پاکستان کے پاک فوج کی قربانیوں کو سلام ہے. روزانہ شہادتیں دے رہے ہیں بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں. لیکن اے پاکستان والوں، اس کراچی کے نوجوانوں کو بھی تھوڑا سا اس یوم دفاع پہ کریڈٹ دینا. ہم نے اس شہر میں جو فوج ہماری جانوں سے جا رہی تھی، یہاں پر حملے ہوتے تھے پولیس پہ، رینجرز پہ، آرمی پہ، یہ محاذ ان نوجوانوں نے، کراچی کے نوجوانوں نے بند کروایا ہے. یہ کسی آپریشن سے بند نہیں ہوا، یہ 35 سالوں کے آپریشن سے بند نہیں ہوا، اس سے اور بڑھتا چلا جا رہا تھا. یہ کراچی کے نوجوانوں نے، میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، جب کسی کو تفصیل چاہیے تو میرے پاس آ جانا، میں دے دوں گا کہ اس کا کیا مطلب ہے. اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں کہ کراچی کے ایم کیو ایم کے نوجوانوں نے یہاں پر محاذ بند کیا ہے. انڈیا کا کھولا ہوا محاذ ہم نے بند کیا ہے. یہ وہی بم ہے جو ہم نے پھٹنے سے بچا لیا. اس کی خبر بہت چھوٹی ہے، بہت کم ہے، لیکن جو بم پھٹ رہے ہیں بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں، اس کی اتنی بڑی خبر لگتی. خدا نخواستہ کراچی میں بھی 10 سے 15 لوگ مر رہے ہوتے تو بلوچستان کی خبر کو آپ بھول جاتے، خیبر پختونخوا کی خبر کو
जाते। आज पाकिस्तान चलाने वालों को इस शहर पे तवज्जो देनी है, इस शहर को इसका हक देना है, इन नौजवानों की कुर्बानियों का पे उनको सिला देना है, इस शहर के लोगों को, मासूम लोगों को रेस्क्यू करना है, सिला देना है। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को हमने बचाया है, पाकिस्तान को इसी शहर से हमने इस महाज को बंद किया। इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान को इस इकोनॉमिक कोगमायर दलदल से भी अगर कोई निकालेगा तो दुनिया ये जानती है कराची ही निकालेगा, IMF नहीं निकालेगा, कराची निकालेगा। इस दलदल से, इस माशी दलदल से वर्ल्ड बैंक और IMF नहीं निकाल सकता पाकिस्तान को, कराची निकाल सकता है। कराची को जिस दिन इसके हिस्से का पानी मिल जाएगा, इसके हिस्से की नौकरी मिल जाएगी, इसके हिस्से का कोटा मिल जाएगा, ये पाकिस्तान के लिए और ज्यादा आमदनी कमाएगा और पाकिस्तान को दुनिया के तेजी से तरक्की करने वाले मुल्कों में शामिल करेगा। मैं आज एमकेएम की पूरी लीडरशिप को, अनीस कायम खानी भाई को, फुरकान भाई को, उनकी टीम को, टाउन लोगों को, सारे तमाम हमारे जिम्मेदारान और शोबों को, जिन्होंने इतनी बड़ी आज ये तकरीब सजाई है, कई किलोमीटर तक, यहां से लेकर आगे कई किलोमीटर तक साथी कारकुनान ही कारकुनान हैं, अपने अपने मोर्चों को संभाल कर बैठे हुए हैं। और हजारों की तादाद में, जब अभी खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई ऐलान करेंगे, हजारों की तादाद में पौधे लगना शुरू हो जाएंगे। यहां पर हम आपको बताते चले, ये शजरकारी मुहिम 14 अगस्त को शुरू हुई है और अभी हमने इसकी ओपनिंग डेट थी 14 अगस्त, इसकी क्लोजिंग डेट कोई नहीं रखी। हमने इसको क्लोज करने की कोई डेट नहीं रखी, क्योंकि बहुत सारे पौधे लगाने हैं तो इसकी कोई डेट नहीं है, रोजाना पौधे लगा रहे हैं और ये भी शहर हरा भरा इंशाअल्लाह ताला एमकेएम और उसके चाहने वाले ही करेंगे। आज भी हजारों की तादाद में इस यौम दिफा को आज हमने अपने शोधा, अपने पाकिस्तान की फौज के नाम, पाकिस्तान के यौम दिफा के शोधा के नाम, उनके नाम आज हमने लग रहे हैं। आज इस यौम दिफा के मौके पर जितने हजारों पौधे लगाए जाएंगे, आज उन पाकिस्तान पर अपनी जानों को निछावर करने वालों के नाम से पौधे लग रहे हैं। मैं यहां पर बैठे हुए जो हमारे साइंटिस्ट आए हुए हैं, कराची यूनिवर्सिटी के ये जो बॉटनी डिपार्टमेंट के हमारे साइंटिस्ट हैं और यूनिवर्सिटीज के हमारे पास साइंटिस्ट PhDs आए हुए हैं, जिनको तजुर्बा है, जिनको नॉलेज है इन तमाम पौधों के बारे में, इस जमीन के बारे में, कि आपको बताता चलूं कि देखिए हर इंसान अपनी, ये इन्होंने ही हमें बताई ये बात, हर इंसान अपनी जिंदगी में, एवरेज जिंदगी में 8 दरख्तों से जो ऑक्सीजन निकलता है उसको कंज्यूम करता है। अगर मैं एक एवरेज सी जिंदगी जीता हूं 50-60 साल की, तो मैं 8 दरख्तों से निकले हुए ऑक्सीजन को मैं कंज्यूम करता हूं, खर्च करता हूं, 8 दरख्तों। तो इसका मतलब यह हुआ कि हर इंसान को, हर हयात को, हर जानदार को 8 पौधे लगाने, हर इंसान को 8 पौधे लगाने, जिसका ऑक्सीजन वो खुद पी जाएगा, पूरी जिंदगी में जिसका ऑक्सीजन वो खुद पी जाएगा। फिर हमारा ये ईमान है, मरने के बाद हिसाब देना है, अल्लाह के आगे जाकर खड़ा होना है, तो हमें कुछ सदका जारिया भी करना है। तो 2 दरख्त अपने पड़ोसियों के लिए भी और अलग 2 इंसानों के लिए भी लगाने के, जिसका ऑक्सीजन कोई और पिए, जिसका ऑक्सीजन कोई और इस्तेमाल करे। तो हर किसी को, हर रंग, नस्ल, जुबान, मसलक, बूढ़े, बुजुर्ग, जवान, खवातीन, सबको 8 से 10 दरख्त लगाने, सबको 8 से 10 दरख्त लगाने, अपने मोहल्लों में, अपनी दुकान के आगे, अपने कारोबार के आगे, हर चप्पे पे, ना कि सिर्फ लगाने बल्कि उसकी आबियारी भी करनी है, उसको संभालना भी है, उसको पानी भी देना है और उसको बड़ा करना है। ये हमें अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाना पड़ेगा। ये साइंसदान कहते हैं कि हर एक इंसान 8 दरख्त का ऑक्सीजन लेता है। आज हमारे यहां आप देखें, हीट वेव में लोग मरते थे आज से 15 साल पहले, 10 साल पहले इसका कोई तस्वुर नहीं था। आज देखें सैलाब किस तरह से बारिश हो रही है। सब कुछ इसलिए कि हमने अपने मुल्क को और खास तौर पर इस कराची को कंक्रीट का जंगल बना दिया। हमें हर घर पे, ये इन फ्लैटों की छतों के ऊपर, इनकी गैलरियों के ऊपर हमने हर चीज को, इसको ग्रीन करना है। इंशाअल्लाह ताला आपकी इसी तरह से जिद्दोजहद जारी रहेगी तो इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान, और ये कराची ही इसको, पाकिस्तान को लीड रोल देगा, उसको कॉन्सेप्ट देगा, उसको ट्रैक देगा और लोग उसको फॉलो करेंगे। हम इसको ग्रीन करके दिखाएंगे। तो एक दफा फिर यौम शोहदा के मौके पर पाक फौज के मुसल्ला फौज के हमारे जवानों को, जो शोहदा हैं, उनको जबरदस्त खराज तहसीन,
جو اس ملک کا دفاع کر رہے ہیں بارڈروں پر, ان کو زبردست خراج تحسین. انشاءاللہ تعالی دشمنوں کے اس تمام چال سے, تمام وارداتوں سے نکل کر انشاءاللہ تعالی پاکستان مسلم امہ کا انشاءاللہ تعالی ایک چمکتا ہوا ستارہ ہوگا. دنیا میں پاکستان ایک ترقی کا استعارہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. آج اس موقع پر ہمیں فلسطین کے اپنی ماں, بہنوں, بزرگوں, نوجوانوں کو بھی یاد کرنا چاہیے, یہ عزم کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنی زندگی میں جو جس طرح جیسے جس جگہ پہ رہ کر جو کچھ کر سکتا ہو, ہمارا یہ دینی فریضہ ہے کہ ہم اپنے فلسطین بہن بھائیوں کی, ماں کی, بچوں کی, جو کہ قبلہ اول کو بچانے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. تمام مسلمانوں کی جنگ وہ اکیلے لڑ رہے ہیں اور کتنی ہمت سے لڑ رہے ہیں. سپر پاوروں, ایک سپر پاور نہیں, برطانیہ, امریکہ, اسرائیل, دنیا کی سپر پاور انڈیا, ان سب ساری سپر پاور سے اکیلے نہتے بچے, بوڑھے, خواتین مسکرا کر اپنی زندگیاں دیتے چلے جا رہے ہیں. یاد رہے کہ آج ان کا امتحان نہیں ہے, تمام مسلم امہ کا امتحان ہے. وہ تو اپنے امتحان میں کامیاب ہیں, بچے بھی, بوڑھے بھی, بزرگ بھی, جوان بھی, خواتین بھی. ایک ایک ماں اپنے 4 شہداء کو لے کر گریہ ازاری نہیں کر رہی ہے, شکایت نہیں کر رہی ہے, شکر ادا کر رہی ہے. وہ تو جنت کے پروانے لے کر جنت میں داخل ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہمیں تمام دنیا کے مسلمانوں کو یہ سوچنا ہے کہ یہ ان کا امتحان ہے کہ جب مر کر ہمیں بھی جانا ہے, ہم یہاں پر ایکسیڈنٹ میں مارے جائیں, موبائل فون چھنواتے ہوئے مارے جائیں, شوگر سے مارے جائیں, بلڈ پریشر سے مارے جائیں, بجلی کا تار گر جائے, بارش ہو جائے, گٹر میں گر کر مارے جائیں. مرنا ہم نے بھی ہے, مر وہ بھی رہے ہیں فلسطین میں, ہم بھی مریں گے, ہم بھی کسی نہ کسی طریقے سے. لیکن جب مرنے کے بعد ان کا اور ہمارا سامنا ہوگا, حشر کے میدان میں سامنا ہوگا, رب پوچھے گا کہ جب یہ کچھ ہو رہا تھا تو تو نے اپنے حصے کا رول پلے کیا یا نہیں کیا. اپنے گریبانوں میں جھانکو, کچھ نہیں کر سکتے, دل میں دعا ضرور کیا کرو. سب لوگ ان کے لیے دعا ضرور کیا کرو. ہم کہہ سکتے ہیں رب ہم بے بس تھے, ہمارے پاس ذرائع نہیں تھے ان کو مدد کرنے کے لیے, لیکن تو جانتا ہے کہ جب ہم تنہائی میں بیٹھتے تھے اپنے فلسطین کی ماں کے لیے, بہنوں کے لیے, بچوں کے لیے دعا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے وہ مدد فرمائے, ان کو نصرت عطا فرمائے. تو آج اس یوم دفاع کے موقع پر ایک طرف بیت المقدس کا دفاع ہو رہا ہے اور ایک طرف آج پاکستان کو اپنے دفاع کو اور مضبوط بنانا ہے. اور یہ مضبوط سرحدوں پہ تو ہمارے جوان شہید ہو رہے ہیں, ہمیں اس کو اندر سے محفوظ اور مضبوط بنانا ہے. اور وہ اسی وقت ہوگا انشاءاللہ تعالی جب یہاں پر تمام لوگ, تمام قوم, تمام رہنے والے بھائی چارگی کے ساتھ ایک دوسرے کے حق کو مانتے ہوئے انشاءاللہ تعالی جب ایک دوسرے کو کا رول اپنا ایکسپٹ کریں گے, مانیں گے ایک دوسرے کو, تو انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان اندر سے بھی بہت محفوظ ہو جائے گا اور مضبوط ہو جائے گا. آپ سب ساتھیوں کو بہت مبارک ہو جنہوں نے یہ شجرکاری مہم کو اس رنگ پہ ڈھانپ دیا ہے, اس نیا رنگ دے دیا ہے پاکستان میں. پاکستان زندہ باد, MQM پاکستان پائندہ باد. یہ تھے سینئر مرکزی رہنما متحدہ قومی موومنٹ پاکستان مصطفیٰ کمال بھائی, جو کہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. اب میری آپ تمام حق پرست عوام سے گزارش ہے کہ شہدائے پاکستان کو سلام پیش کرنے کے لیے قومی ترانے کے احترام میں اپنی جائیں تاکہ قومی ترانہ پڑھا جا سکے.
पाकिस्तान। और आज यौम दिफा के मौके पर शोहदाए पाकिस्तान को खिराज अकीदत पेश करने के लिए मैं इन अशार के साथ गुजारिश करूंगा कि हमारी आंखों में जो ख्वाब है वो सब वतन के हैं, यहाँ जो गोहरे नायाब है वो सब वतन के हैं। वतन की आन पे कुर्बान करते हैं दिलो जा भी, हमारे पास जो जवाब है वो सब वतन के हैं। बिला ताखीर मेरी गुजारिश चेयरमैन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी भाई से कि वो आए और आज के इस प्रोग्राम से अपने ख्यालात का इज़हार करें। सीधा रास्ता वतन खाई है, ये कसम खाई है बाखुदा, सुने दुश्मन सभी ये वतन है सदा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अजीज तहरीकी साथियों, एमकेएम के जिम्मेदारान, कारकुनान और इतनी बड़ी तादाद में आए हुए अवाम, मीडिया से ताल्लुक रखने वाले अफराद, सबको रबी अव्वल का महीना मुबारक हो। और इस महीने का आगाज भी हम एक इबादत के साथ, एक सुन्नत के साथ कर रहे हैं। और आज 6 सितंबर है, 14 अगस्त और पाकिस्तान का मुस्तकबिल और जो खुदा की अमानत ये कुर्राए अर्ज हमारे पास है, जो इस वक्त शदीद खतरात में घिरा हुआ है। इंसान को खुदा ने इसी अमानत के तौर पे ये कुर्राए अर्ज दिया था, तो हमारी छोटी सी कोशिश इन दरख्तों को लगाकर इन मौसमों को राजी करने और मौसमों के जरिए अपने खुदा को राजी करने की कोशिश को अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आज 14 अगस्त को शुरू होने वाला ये वाली मुहिम एक नए जज्बे के साथ, एक नए इरादे के साथ 6 सितंबर को हम दोबारा शुरू कर रहे हैं कि ये हमारा यौम दिफा है और ये पाकिस्तानी कौम का पैगाम है पूरी दुनिया के लिए, मिल्लत इस्लामिया के लिए, अक़वाम आलम के लिए कि हम इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान जिस नजरिए, जिस वजह से और इस्लाम के इस्तेहकाम और इस्लाम के फरोग के लिए ये बनाया गया था, अफवाज पाकिस्तान के इस्तेहकाम और दिफा के जरिए पाकिस्तान की आवाम अपने इस इरादे वादे को याद रखती है। आज जो ये शजरकारी की जा रही है, इनमें से ये जो शजर लग रहे हैं, ये अफवाज पाकिस्तान, वो तमाम लोग जो पाकिस्तान के दिफा में शहीद हुए हैं, उनकी याद में आज हम इस न्यू कराची, नॉर्थ कराची और सुरजानी के को जोड़ने वाली इस सड़क पर ये शजरकारी कर रहे हैं। और इसमें खास तौर पर वो हमारे बहादुर, जिन्हें बहादुरी का आला तरीन एजाज दिया गया था, निशान हैदर, उनके नामों से भी ये शजरकारी हो रही है। और साथ में इसी इलाके, इसी सड़क, इसी यहीं का एक नौजवान, इस मुल्क का बेटा, इस शहर का बेटा, कर्नल काशिफ अली, जो 16 मार्च को नॉर्थ वजीरिस्तान में पाकिस्तान और पाकिस्तान की हुर्मत को बचाते हुए अपने अजदाद की सुन्नत पर और तरीके पे अमल करते हुए पाकिस्तान के खातिर जान दी है, उनकी याद में भी हम न सिर्फ शजरकारी कर रहे हैं बल्कि ये मुतालबा करते हैं, बल्कि ऐलान करते हैं, ये शहर हमारा है, हमें मुतालबा नहीं ऐलान करना चाहिए कि नॉर्थ कराची में जो पावर हाउस चौरंगी है उसका नाम काशिफ अली शहीद चौरंगी रखा जाए। बुजुर्गों और साथियों, अगर एक शख्स के लिए 8 से 10 दरख्त जरूरी हैं तो इस शहर को 30 करोड़ दरख्तों की जरूरत है। और ये 30 करोड़ दरख्त न सिर्फ कराची बल्कि पाकिस्तान की पूरी मजमूई
जो मौसमाती तब्दीलियां हैं उससे बचाने में एक बड़ा अहम रोल अदा करेगा। ये कराची जिसने कसम खाई हुई है इस मुल्क को बचाने के, इस कराची के जो जिससे ताल्लुक है, जिस सिलसिले से ताल्लुक है कि इनके अजदाद ने पाकिस्तान बनाने का इरादा किया था और पाकिस्तान बचाया है। इस शहर ने, उनके बेटों ने इस मुल्क को बचाने का वादा किया है और इंशाअल्लाह ताला हम अपना ये वादा पूरा करेंगे। आज के दिन अपने अफवाज पाकिस्तान और वो तमाम लोग जिन्होंने पाकिस्तान के क़याम के लिए, पाकिस्तान को बचाने के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए कुर्बानी दी, आज की ये शाम उनके नाम, और इंशाअल्लाह ताला हमारा यकीन है, हमारा ईमान है कि राय हक में मारे जाने वालों का खून रायगा नहीं जाता और ये खून रंग लाएगा तो पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला मिल्लत इस्लामिया के लिए एक मॉडल हो कि एक वक्त आएगा कि ये पाकिस्तान खड़ा होकर इस्लाम की इस जंग में अहम तरीन किरदार अदा कर रहा को। ये इबादत मुबारक हो, ये सात मुबारक हो, ये महीना मुबारक हो और ये दिन मुबारक हो। बहुत बहुत शुक्रिया। अब साथी, जितने भी साथी है वो दरख्तों के पास ड्यूटी पर चले जाए। साथी जो जो दरख्तों के साथ है वहां तक, कोने तक पीछे, शाबाश, जो जैकेटें पहने सब साथी ड्यूटी पर चले जाए, शाबाश। पीछे तक सारे साथी ड्यूटी पे चले जाए। मैं खालिद भाई से, मुस्तफा भाई से और फारूक भाई, नसीम बाजी से रिक्वेस्ट करूंगा दीगर जिम्मेदार साथियों से आएँ और शोहदा के नाम पर निशान हैदर पाने वाले शहीद योम दिफा के मौके पर और दीगर शोहदा के नाम पर ये पौधे लगाए जा रहे हैं। मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा आएँ और इसका इफ्तिताह करें और शजरकारी मुहिम में हिस्सा लें। क्या साथी पीछे अपने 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 दरख्तों के साथ खड़े हो जाएं, शाबाश। रास्ता दे, रास्ता दे, रास्ता दे, कैमरा जरा ये रास्ता दे। अब्दुल्ला जरा रास्ता कम करो, फुरकान जरा, साथियों को छोड़ दो, साथी ना जाए साथ साथ में लोगों के। मुस्तफा भाई को, फारूक भाई को रास्ता दे, खालिद भाई को रास्ता दे। बक्के साथी अपने अपने पौधों के साथ खड़े हो जाएं पीछे तक, शाबाश, पीछे तक। हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के तेरे सारे नॉर्थ कराची के साथी भी नॉर्थ कराची तक, जो पीछे नॉर्थ कराची तक, वो भी अपनी अपनी ड्यूटियां संभाल लें, शाबाश। निशान हैदर पाने वाले शोहदा के नाम मंसूब किए जा रही है ये शजरकारी मुहिम योम दिफा के मौके पर। ये यहाँ पौधे लगाएंगे अभी और उसके बाद सुरजानी टाउन के ये साथी यहाँ तक हैं, फिर उसके बाद आपको गाड़ियों में जाना पड़ेगा, फिर नॉर्थ कराची के साथी वहाँ इंतजार कर रहे हैं। अभी खालिद भाई, मुस्तफा भाई, फारूक भाई, नसीम बाजी पौधा लगा लें और दीगर जिम्मेदारान। ये बहते लहू के नाम, हर शहीद का नाम उनके साथ लिखा हुआ है। वफा की तस्वीरों तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती है।
लगाने आग जो आए थे आशियाने को, वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने। बचा लिया है यतीमी से कितनी भूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए। साथी अब अपने अपने पौधे लगाएं, शाबाश। साथी अपने अपने पौधे लगाएं। यहाँ से नॉर्थ कराची की तरफ जाना होगा। ये साथी यहाँ सुरजानी है, अपने अपने पौधे लगाएं, शाबाश। फुरकान जरा गाड़ी में लेके जाओ सबको उधर नॉर्थ। मैं आता हूँ पीछे। आशियाने को, वो शोले अपने लहू से सब साथी पौधे लगाएं, शाबाश। यहाँ के बाद नॉर्थ कराची के पौधे लगाने यहाँ से साथी खालिद भाई, मुस्तफा भाई, फारूक भाई और बाजी गाड़ियों में जाएंगे नॉर्थ कराची अगली चुरंगी पर। सुहाग कितनी बहार ये पौधे लगा लें तो फिर इससे आगे नॉर्थ कराची चलेंगे। तुमने, तुम्हें चमन की फज़ाएं। ये फुरकान ने गाड़ी में बिठा लो। फिर बच्चे साथी लगाए, पौधे लगाए, शाबाश। सब सुरजानी के साथी पौधे लगाए। के शहीदों चले जो होगे शहादत का जाम पी कर तुम, रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजात पे झूमते होंगे। हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हें खुदा की रज़ा सलाम कहते हैं। ऐलान हक़ के शहीदों